गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान को हम कहेंगे राइजिंग पाकिस्तान में खुश आमदीद। आपका दिन बहुत अच्छा और बहुत ही खुशगवार गुजरे। जी हाँ, और आज हमने प्रोग्राम के आगाज़ में ही शुक्रिया अदा करना है अपने उन नाजरीन का कि जो हमारी बात सुन लेते हैं, क्योंकि हमारी बात भी दिल से निकलती है, आपके दिल को जाके लगती है। और इस वक्त पाकिस्तान में जो सैलाब की सूरत हाल है उसमें दिलों का दिलों से जुड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम शुक्रिया ख़ास तौर पे अपने उन व्यूअर्स का अदा करेंगे कि जिन्होंने व्हाट्सएप पे अपनी पर्सनल स्टोरीज़ हमें भेजी हैं कि किस तरह से वो रेस्क्यू रिलीफ वर्क में एज वॉलंटियर काम कर रहे हैं, या किस तरह से बच्चों ने हमें बताया है कि मैंने अपने 20 रुपीज़, या किसी ने कहा मैंने 150 रुपीज़ जो हैं वो मैंने फ्लड रिलीफ का जो फंड है उसमें डोनेट किए हैं। क्योंकि तौसीक अंकल आपने हमें लास्ट वीक बताया था, फिर मैंने मामा से 100 रुपीज़ लिए। इस तरह की बेशुमार स्टोरीज़ हैं जो हमारी सोशल मीडिया टीम हमें बता रही थी। फर्दन हर एक का नाम लेना मुमकिन नहीं है, लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में हम आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। ये मुश्किल वक्त है, कड़ा वक्त है, मुल्क पे बहुत बड़ा डिज़ास्टर है। रेस्क्यू रिलीफ और फिर रिहैबिलिटेशन का जो मरहला आना है, अभी बहुत से मराहिल बाकी हैं, लेकिन हम सब ने एक कौम की तरह मिलकर एक दूसरे के साथ जुड़कर दिल जोड़कर हमने काम करना है और बेहतरी की तरफ बढ़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल तौसीक, और इसमें एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगी कि बहुत सारे ऐसे मैसेजेस हमें रिसीव भी हो रहे हैं जहाँ पर लोग अपना नाम बताना पसंद नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं हम अपना नाम नहीं बता रहे, लेकिन हम इस तरह से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, चाहे वो वहाँ जाकर रेस्क्यू कर रहे हैं या चाहे वो अपनी पॉकेट मनी से या अपनी जो उनकी आमदन है उसमें से थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं, वो अपना नाम नहीं बता रहे। तो यही पाकिस्तानी कौम का जज्बा है कि हमेशा हमने देखा जब भी कोई ऐसी मुश्किल घड़ी आई, इसी तरह से सब मिलजुल कर तमाम डिफरेंसेस को भूलकर हम सब मदद के लिए बढ़ते हैं। और राइजिंग पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से भी हम आपसे यही कहेंगे कि इन कोशिशों को आप जारी रखें, क्योंकि ये मुश्किल वक्त है, ये गुजर जाएगा। उसके बाद जब हम रिफ्लेक्ट करेंगे तो एटलीस्ट एक चीज़ हमारे माइंड में होगी, और वो मेमोरी यही होगी कि किस तरह से हम सब इकट्ठे थे और साथ थे। आज के प्रोग्राम में बहुत कुछ है आपके पास। जैसा कि हमेशा हम कहते हैं कि आज ट्रेन के डब्बे बहुत ज़्यादा हैं, तो आज बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स हैं। आज मेरे एक नए क्लास फेलो हमें ज्वाइन करने जा रहे हैं। आपको मालूम ही है कि हमारे राइजिंग पाकिस्तान में मेरे सारे क्लासमेट्स आ चुके हैं, एक नए मेरे साथी आए और इनसे मेरी नई दोस्ती हुई। ताहा इनका नाम है, ताहा खान। और ताहा खान को ह्यूमन बॉडी कैसे काम करती है, इसका नर्वस सिस्टम, इसका ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम, इसका डाइजेस्टिव सिस्टम, इसका ब्रेन कैसे काम करता है, इसका हार्ट कैसे काम करता है, इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो मैंने ताहा से रिक्वेस्ट की, मैंने कहा ताहा मैं पीटीवी के ऊपर एक शो करता हूँ, तो जिगर आना ज़रा शो में आके कोई ज़रा हमें अच्छी बातें बता। कहता कोई प्रॉब्लम नहीं जिगर, मैं आता हूँ। तो जनाब आज ताहा आ गए हैं, और ताहा इंसान का जो ब्लड का सर्कुलेशन सिस्टम होता है उसके ऊपर एक बड़ी इंटरेस्टिंग प्रेजेंटेशन हमें देने वाले हैं, एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। बिल्कुल जी। इसके अलावा वो तमाम लोग हो जाएं तैयार जो अभी जिनको रिश्ते की बहुत तलाश है, शादियों की बात आती है और कहते हैं अच्छा जी परफेक्ट मैच शादियां करानी शुरू कर दी। नहीं, मैंने नहीं करवानी शुरू कर दी, लेकिन आज हमने सोचा इतनी हेल्प करते हैं हम लोगों की। साइड बिजनेस नहीं जी, मैंने साइड बिजनेस स्टार्ट की, ये अच्छी बात है। वैसे आप किसी का मैच बना रहे हैं। हाँ, तो तुम डिफेंसिव तो ऐसे हो गई हो कि जैसे कोई अच्छा काम नहीं है। ये मुश्किल काम है, बहुत जिम्मेदारी का काम है। जिम्मेदारी का काम है। वो जिम्मेदारी मैंने अपने भारी कंधों पे नहीं ली। हमने सोचा कि राइजिंग पाकिस्तान में आज हम किसी को बुलाएं जो कि हमें बताएं कि परफेक्ट मैच किस तरह से हो सकता है। हुमावर शाह आज हमें ज्वाइन करेंगे, जो कि एक रिश्ता मैच मेकिंग ऐप जो है वो चलाते हैं, और वो बताएंगे कि परफेक्ट मैच किस तरह से चलाया जा सकता है। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात होती है जब से आप कहते हैं ना कि अच्छा जी हम किसी रिश्ता करवाने वाले सेंटर पे जा रहे हैं, या हम किसी ऐप को अगर हम ज्वाइन कर रहे हैं या किसी वेबसाइट के ऊपर आप जाके एग्जैक्टली तो बहुत सारे जो है वो आपके चार्जेस होते हैं, इतने पैसे कौन दे, क्या हो सकता है। तो आज हम ज़रा बात करेंगे हुमावर से कि किस तरह से जो है आप वो किस तरह से रिश्ते करवाते हैं और क्या क्या डिफ़िकल्टीज़ भी आती है, ये भी ज़रा उनसे पूछेंगे। और सबसे बड़ी बात जो इसमें होती है वो ये होती है ऑथेंटिसिटी के। ऑनलाइन आप का जो आपकी डिटेल्स आपने दी हुई हैं, चाहे लड़का है चाहे लड़की है, वो कितनी ऑथेंटिक है। क्योंकि बहुत से केसेस ऐसे भी आए कि वो जो इन्फॉर्मेशन दी गई थी वो ऑथेंटिक नहीं थी। तो हुमावर हमें बताएंगे कि उनका जो ये इनिशिएटिव है सैयद मैच के नाम से, और ये भी हम उनसे पूछेंगे कि क्या सिर्फ ये सैयद फैमिलीज़ की मैच मेकिंग होती है या नॉन सैयद फैमिलीज़ की मैच मेकिंग भी होती है। तो ये सारे इंटरेस्टिंग सवाल हैं जो मेरे सबीन के जहन में हैं, जो आज के राइजिंग पाकिस्तान में आज
हुमावर से हम पूछेंगे। बिल्कुल जी। अच्छा तौसीक, अक्सर क्या हम सबका बड़ा दिल करता है, अच्छा हम जब मुस्कुराएं, स्माइल करें, हम बहुत प्यारे लगें, बहुत अच्छे लगें, किसकी ख्वाहिश नहीं होती है? बिल्कुल है ना, हम कहते हैं कि बड़ी प्यारी प्यारी सी हमारी एक स्माइल हो, बड़ी परफेक्ट सी स्माइल हो। हमने सोचा कि आज हम ज़रा बात करें, डॉक्टर वकास जावेद को हमने राइजिंग पाकिस्तान में आज इनवाइट किया है, और डॉक्टर साहब आज हम बताएंगे कि डेंटल एस्थेटिक सर्जरी क्या होती है। ये डेंटल एस्थेटिक सर्जन है। अच्छा, अब ये क्या टर्म है, क्या इसके अंदर चीज़ें हैं, क्या क्योंकि अक्सर जो उन्होंने हमें बताया, उन्होंने हमें यही बताया कि बताएंगे कि किस तरह से आप जो है अपनी स्माइल को, अपने फीचर्स को किस तरह से बेहतर बना सकते हैं। कोई मैंडेटरी चीज़ नहीं है। ये सेगमेंट उन तमाम लोगों के लिए है जो कि चाहते हैं कि वो ऐसे लगें, जो कि चाहते हैं कि उनकी स्माइल प्यारी लगे। ऐसा कुछ नहीं है कि हम ब्यूटी सिकनेस की बात करें यहाँ पे, हम इस चीज़ को प्रमोट करें। इस चीज़ को हम क्लैरिफाई भी करते चलें कि उन तमाम लोगों के लिए जिनकी ख्वाहिश है कि वो ऐसे लगें। वरना डेंटल सर्जन के सामने कौन लेटना चाहता है ना। दुनिया का कहते हैं कि साइकोलॉजिकली सबसे ज़्यादा बहुत बड़े बहादुर मर्द और ख़वातीन जो हैं वो ज़िंदगी के अंदर बहुत कुछ कर गुजरते हैं, लेकिन जब उनको कहे कि ज़रा डॉक्टर साहब के सामने ऐसे आ करके मुंह खोलें और आपको आपके दांत के अंदर रूट कनाल करनी है, तो वो भाग जाते हैं। दुनिया का बहुत मुश्किल तरीन काम है। ये भी हम डॉक्टर वकास से पूछेंगे ऐसा क्यों है। अच्छा वैसे सबीन, एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं तुम्हें बताऊं कि डॉक्टर साहब जो हैं वो लेज़र ट्रीटमेंट, यानी अब रूट कनाल लेज़र के साथ हो जाएगा, रिसीडिंग गम्स का मसला लेज़र के साथ ठीक हो जाएगा। सो लेज़र का इस्तेमाल भी डेंटल प्रैक्टिस में, डेंटल सर्जरी में हो रहा है। इस हवाले से भी हम डॉक्टर वकास जावेद मलिक से बात करेंगे। और क्या है जी आज के राइजिंग पाकिस्तान के अलावा जी सोशल मीडिया है, आपके मैसेजेस हमें रिसीव हो रहे हैं। जिस तरह हमने पहले भी बताया कि फ्लड से रिलेटेड भी आपके मैसेजेस हमें आ रहे हैं कि कैसे आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अगर तो आप हमसे कुछ भी शेयर करना चाहते हैं कि किस तरह से आप हेल्प करना चाहते हैं, या आप अपने एक्सपीरियंसेस हमसे शेयर करना चाहते हैं, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप शेयर कर सकते हैं। आपके पिक्चर्स, आपके मैसेजेस, आपके दिल की बात हम राइजिंग पाकिस्तान में ऐड करेंगे। हमारे व्हाट्सएप नंबर भी आप हमारा नोट डाउन कर लें, इस वक्त स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है, वहाँ पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलते हैं जनाब एक छोटे से ब्रेक की जानिब, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो राइजिंग पाकिस्तान की इस ट्रेन को चलाएंगे तेज तेज आगे की जानिब, और मेरा साथ देंगे मेरे क्लास फेलो ताहा। अभी मिलते हैं। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। राइजिंग पाकिस्तान में आज जो मेरे क्लास फेलो आपके लिए प्रेजेंटेशन लेके आए हैं वो पहली बार राइजिंग पाकिस्तान की रौनक बन रहे हैं, और इनको जैसा कि मैं प्रोग्राम के आगाज़ में कह रहा था कि ह्यूमन बॉडी के बारे में जानने और वो कैसे काम करती है और उसकी क्या साइंस है, उसके बारे में जानने का बहुत शौक़ है, और आज हमने सोचा कि इनसे हम कुछ जानें, कुछ सीखें। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम ताहा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। बिल्कुल ताहा, ये बताएं कौन सी क्लास में हम कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? हम 7वीं जमात में पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम अल्हम्दुलिल्लाह 7वीं जमात में पढ़ते हैं। हम क्लास 7 में पढ़ते हैं हम दोनों, और हम आजकल नया ना हमने इकट्ठे बेंच शेयर करना शुरू किया। हम एक ही टेबल पे बैठते हैं, तो वहाँ से फिर मेरी ताहा से दोस्ती हो गई। ऐसा ही है ना, न्यू फ्रेंडशिप। न्यू फ्रेंडशिप। अच्छा, क्या टॉपिक है आज? आज सर्कुलेटरी सिस्टम्स में आज का टॉपिक है आज के ठीक लिए। है। तो सर्कुलेटरी सिस्टम बेसिकली इज़ अ वाइटल पार्ट ऑफ आवर ह्यूमन बॉडी। इसका काम ब्लड ट्रांसपोर्ट करना हमारी बॉडी में, ठीक है, और न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन। इस तरह हम एक ब्रेथ और दूसरी ब्रेथ में हमारा पूरे वेन्स में से और आर्टरीज में से ब्लड जाता है और पूरा बॉडी को ट्रांसपोर्ट होता है। बिल्कुल ठीक है। तो उसके बारे में आप हमें साथ साथ बताते जाइए कि मस्कुलर ऑर्गन्स को भी जो हार्ट है जो हमारा वो इसको पंप करता है ना पूरी बॉडी के अंदर। जी, हार्ट बेसिकली इज द फेस ऑफ दिस एंटायर सिस्टम। हार्ट पंप्स ब्लड थ्रू हमारी सारी बॉडीज को हार्ट पंप करता है थ्रू आर्टरीज पूरी बॉडी को लेकर जाते हैं। फिर जब वो उसमें से ऑक्सीजन निकल जाता है वो डीऑक्सीजनेटेड होता है। फिर जो हमारी वेन्स होती हैं, दिस टेक्स द ब्लड बैक टू द हार्ट। अच्छा। फिर ये वापस लंग्स में जाते हैं थ्रू द हार्ट। लंग्स और एक सांस में बाहर यूँ करके सारा एक सांस में जो हमारे लिए कुछ भी नहीं होता उसमें हम सारा कार्बन डाइऑक्साइड और वेस्ट जो हमारी बॉडी में होता है वो सारा निकल जाता है। क्लीन हो जाता है आपका। जी। और फिर जब हम सांस अंदर लेते हैं उससे ऑक्सीजन, तो इन दोनों सांसों में हमारी बॉडी का पूरा फंक्शन चल रहा होता है। जी। अच्छा, मुझे आज तक अभी बताना नहीं है किसी को, मैं तुम्हें बताने लगा बात ये जिप ठीक है, सीक्रेट है।
مجھے آج تک آرٹریز اور وینز کا ڈفرینس نہیں پتا چلا کیا ہوتا ہے. آرٹریز کیا ہوتی ہے, وینز کیا ہوتی ہے, بتاؤ. لیکن کسی کو بتانا نہیں کہ مجھے پتا نہیں تھا. اچھا نو پرابلم. بتاؤ. تو بیسکلی آرٹریز کا کام یہ ہوتا ہے کہ آرٹریز ٹیک بلڈ اوے فرام دا ہارٹ, اور وہ آکسیجنیٹڈ بلڈ جب ہم بریتھ ان کرتے ہیں لنگ سے تو ہمارے ہارٹ, پھر ہمارے ہارٹ کے اندر بلڈ جاتا ہے آکسیجنیٹڈ, اٹس رچ ان آکسیجن. پھر یہ بلڈ آرٹریز سے جب ہارٹ پمپ کرتا ہے تو آرٹریز اس بلڈ کو ہمارے ہاتھ, پیر, ٹانگیں, پاؤں, نوز, فیس, سارے باڈی پارٹس میں جاتا ہے. اس سے جب ہمارے باڈی پارٹس میں بلڈ ہوتا ہے اس سے پھر ہم چل سکتے ہیں. جیسے ابھی مجھے اپنا ہاتھ ہلانا ہے, اب اگر میرے ہاتھ میں بلڈ نہیں جائے گا آئی ول ناٹ بی ایبل ٹو فنکشن مائی ہینڈ. ٹھیک ہے, تو آرٹریز لے کے جاتی ہیں بلڈ کو. جی. اور وینز کیا کرتی ہیں؟ پھر جب ڈی آکسیجنیٹڈ ہو جاتا ہے بلڈ, پھر کام کا نہیں ہوتا بلڈ. ٹھیک ہے. پھر ہمارے وینز کیا کرتے ہیں, وہ اس بلڈ کو واپس ہارٹ کے اندر لے کے آتے ہیں, اور پھر ہارٹ اس بلڈ کو لنگ سے اس کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایکسہیل کر دیتا ہے. تو بیسکلی اب اتنے آسان لفظوں میں مجھے آج تک کسی نے بتایا ہی نہیں تھا, ہے نا, کہ ہم مجھے سمجھ آتا. میں بھی وہ بس بایولوجی کی بک میں تو بس وہ ایسے یاد کر کے تو میں پیپر میں لکھ آتا تھا, لیکن سمجھ نہیں آتی تھی. آج مجھے سمجھ آئی ہے کہ ان دونوں کا فرق کیا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا جی, اور کچھ بتائیے ہمیں. تو اب انیٹمی کی طرف چلتے ہیں. مطلب کیا پارٹس ہوتے ہیں سرکولیٹری سسٹم کے اندر. سرکولیٹری سسٹم کا اتنے زیادہ پارٹ, پہلے تو ہارٹ ہوتا ہے, آف کورس مسکولر آرگن ہوتا ہے جو بلڈ پمپ کرتا ہے اور بیسکلی از دا ہارٹ آف دی انٹائر فنکشن. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارا بلڈ ہوتا ہے, بلڈ میں پلازما, پلیٹلیٹس, وائٹ بلڈ سیلز اینڈ ریڈ بلڈ سیلز, یہ سارے بھی ہمارے سرکولیٹری سسٹم کے ہوتے ہیں. پھر ہمارے بلڈ ویسلس, آرٹریز, کیپلریز اور وینز ہوتے ہیں. سو دس از بیسکلی دی انیٹمی آف دا سرکولیٹری سسٹم. اس کے بعد سرکولیٹری سسٹم کا فنکشن کیا ہوتا ہے. تو بیسکلی سرکولیٹری سسٹم کا کام یہ ہوتا ہے کہ ون ٹو ٹرانسپورٹ آکسیجن اینڈ نیوٹرینٹس تھرو آؤٹ دی باڈی. دوسرا جب بلڈ ڈی آکسیجنیٹڈ ہو جاتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ, جب ہم انرجی بناتے ہیں تو جب آکسیجن اور گلوکوز مکس ہوتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر دے بوتھ فارم. کاربن ڈائی آکسائڈ کو جب وی نیڈ ٹو گیٹ ریڈ آف کاربن ڈائی آکسائڈ کیونکہ ہماری باڈی کے لیے اچھا نہیں ہوتا, تو پھر اس لیے وینز اس کو لے کے آتی ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو ریموو کرتی ہیں ہماری باڈی سے. اوکے, رائٹ رائٹ. اچھا, نیوٹرینٹس ابھی سلائڈ پہ بھی میں دیکھ رہا تھا, نیوٹرینٹس کی کیا کہانی ہے؟ نیوٹرینٹس بیسکلی جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو اس میں سے جو نیوٹرینٹس ہوتے ہیں وہ ہمارے بلڈ میں چلے جاتے ہیں. جو ہمارے پلازما ہوتا ہے نا, وہ کیری کرتے ہیں ڈائجسٹڈ فوڈ کو, نیوٹرینٹس کو اور ویسٹ مٹیریلس کو. جو کیپلریز ہوتے ہیں وہ ہمارے ڈائجسٹڈ فوڈ میں جو مٹیریلز یوزفل ہوتے ہیں وہ لے لیتے ہیں, اور جو باقی سارا ویسٹ مٹیریل ہوتا ہے وہ ڈسپوز جاتا ہے ہماری باڈی سے, جو یوزفل نہیں ہوتا. آلرائٹ. اور وہ نیوٹرینٹس بلڈ لے کے جاتا ہے, جی, ہے نا, پوسٹ مین کی جگہ طرح جا رہا ہوتا ہے باڈی کے مختلف جگہوں پہ. جی, کان میں بھی بلڈ چاہیے, گھٹنے میں بھی چاہیے, پاؤں میں بھی چاہیے, تو بلڈ جو ہے وہ نیوٹرینٹس کو لے جا کے ڈپازٹ کر رہا ہوتا ہے. کہاں ہمیں آئرن کی ضرورت ہے وہاں پہ آئرن پھینک دیں, جہاں ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت ہے وہاں کوئی اور چیز ہم نے پھینک دی. اوکے, انٹرسٹنگ انٹرسٹنگ. اچھا جی, سارے پوائنٹس کور ہو گئے آپ کے یا کوئی رہتا ہے ابھی رہتا ہے؟ اچھا بتائیے جی, بتائیے. تو اب بیسکلی پھر ہم جاتے ہیں کہ وٹ بیسکلی ہوتا کیا ہے سرکولیٹری سسٹم. ٹھیک ہے. اب سرکولیٹری سسٹم میں کیا ہوتا ہے, پہلے ہم لنگ سے بریتھ ان کرتے ہیں, پھر آکسیجنیٹڈ بلڈ ہمارے ہارٹ کے اندر جاتا ہے. ہمارے ہارٹ کے اندر آکسیجن بلڈ ہے وہ اس کے چیمبرز میں جاتا ہے, لیفٹ ایٹریم, لیفٹ وینٹریکل, ادھر سے جو ایورٹا ہے دی بگیسٹ آرٹری ان دی انٹائر ہیومن سسٹم, یہ پمپ کرتی ہے اور آرٹریز کے برانچز بنتے رہتے ہیں اور یہ پورے ہیڈ میں, آرمز میں اور پوری اپر باڈی میں سارے ایورٹا ہی ہے. تو یو کین سے دیٹ آلموسٹ ہاف دا باڈی از aorta is the biggest artery in our entire body. پھر جو نیچے ساری آرٹری اسپریڈ ہوتی رہتی ہیں اور اس طرح بلڈ آتا ہے. پھر جب بلڈ ڈی آکسیجنیٹ ہوتا ہے پھر جو لوور ہماری باڈی ہوتی ہے وہ انفیریئر وینا کیوا سے ہمارے ہارٹ میں جاتی ہے, اور جو ہمارے آرمز, ہیڈ اور اپر باڈی ہے وہ ہمارے سپیریئر وینا کیوا سے جاتے ہیں. پھر یہ دونوں ہمارے لیفٹ ایٹریم اور لیفٹ وینٹریکل میں سے جاتے ہیں. پھر اب آ گیا پلمنری وینز اور پلمنری آرٹریز. اب ان کا کیا ہوتا ہے, یوزلی تو آرٹری میں نے آپ کو بتایا کہ دے ٹیک بلڈ اوے فرام دا ہارٹ اور یہ آکسیجنیٹڈ بلڈ, اور وینز کا
اس کا اپوزٹ ہوتا ہے. لیکن اس میں کیا ہوتا ہے کہ آرٹریز ٹیک بلڈ بیک ٹو دا ہارٹ اور وینس ٹیک بلڈ اوے ٹو دا ہارٹ, اس لیے اس کو کہتے ہیں پلمنری سرکٹ. اچھا, پلمنری سرکٹ. تو ڈاکٹر طاہا یہ بتاؤ, سوری مطلب میں لگا 2 منٹ کے لیے کہ میں ڈاکٹر صاحب کے سامنے بیٹھا ہوں, تو ابھی آپ ڈاکٹر پورے بن گئے یا ابھی آپ کی چل رہی ہے ڈگری؟ ابھی ہلکا سا ابھی ہلکا سے رہتا ہے جی. ویسے لگ نہیں رہا, لگ رہا ہے کہ فل ڈاکٹر بن چکے ہیں آپ, ہارٹ اسپیشلسٹ ہے نا. کیا پلانس ہیں آگے طاہا آپ کے؟ انشاءاللہ ڈاکٹر پی ایچ ڈی اور ڈاکٹر کریں گے. پی ایچ ڈی والا ڈاکٹر؟ اچھا اچھا. تو اچھا جی, اب ہارٹ کو ہیلدی کیسے ہم رکھ سکتے ہیں؟ ہاں, ہارٹ کو ہیلدی رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اگر ہم نہ کریں تو ہمیں بہت سے فیٹل ڈیزیزز ہو سکتے ہیں. جیسے اگر ہم اپنے ہارٹ کو ہیلدی نہ رکھیں, ہمیں کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز ہو سکتے ہیں, ہمیں ہارٹ اٹیک, اسٹروکس, ہائی بلڈ پریشر سارا ہو سکتا ہے. تو بیسکلی جو ایوریج پرسن کر سکتے ہیں, ایک تو اس کو ایکسرسائز کرنی چاہیے. وی شوڈ آلویز مطلب ایکسرسائز نہ بھی کرے, جم جا کے آپ کو مطلب اپنے بائسیپس اوپر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن سائیکلنگ مطلب بندہ کر لے, باہر ہلکا سا کرکٹ فٹ بال کھیل لے, مینٹین یور بیسک ہیلتھ. اور کچھ نہیں تو واک کر لیں بھائی, ہے نا جی, ایٹ لیسٹ یہ تو ایٹ لیسٹ 30 منٹس کی واک اگر آپ کریں تو کہتے ہیں اس سے اچھا آپ اپنے تحفہ اپنی زندگی کو نہیں دے سکتے. 30 منٹس واک از دا بگیسٹ گفٹ دیٹ یو کین گیو ٹو یور سیلف. آپ اپنے آپ کو زندگی میں سب سے اچھا تحفہ آدھے گھنٹے کی واک ہے جو آپ روزانہ کریں. جی, اس کے علاوہ وی ہیو ٹو کیپ اے بیلنسڈ اینڈ ہیلدی ڈائٹ. ہمیں مچھلی کھانی چاہیے, انڈے کھانے چاہیے, دودھ, دہی, رچ پروٹینز میں جو فوڈ ہوتا ہے نا, ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. ہمیں نا بس ایک بیلنس رکھنا چاہیے. کاربس بھی لینے چاہیے, پروٹینس لینے چاہیے. پروٹینز مطلب انڈے, فش, ملک. لیکن نہاریاں, کڑھائیاں, ایسے جو مرغن کھانے, ان کو کبھی کبھی ایسے چسکے کے لیے کرنا چاہیے نا. کبھی کبھار تو ایسے منہ میٹھا کرنے کے لیے, منہ میٹھا کرنے کے لیے نہاری. او نہیں مطلب منہ میٹھا کرنے کے لیے رسگلے اور منہ نمکین کرنے کے لیے. واٹ از یور فیوریٹ فوڈ؟ فیوریٹ فوڈ تو ہمارے پیرنٹس سے تو ہمیں ماشاءاللہ سے سب کچھ. سبزیاں بھی پسند ہیں آپ کو؟ جی. دالیں بھی کھاتے ہو, ویجیٹیبلز بھی, گوشت بھی؟ ویری گڈ. لیکن یہ نہیں کہتے مام کریلے پسند ہیں؟ یس, ویری مچ. ویری مچ. واو بھائی, آئی ایم سو ہیپی کہ ایسے بچے بھی ہیں جو ماما کو یہ نہیں کہتے کریلے نہیں کھانے, ایسے تو نہیں ہے. گریٹ طاہا, تھینک یو ویری مچ. تمہارے پاس تو مجھے پتا ہے بہت زیادہ انفارمیشن آلریڈی بھی ہوگی, مطلب آلریڈی آپ نے دی ہے, مزید بھی ہوگی. لیکن کچھ اگر کوئی ایک پوائنٹ بہت امپورٹنٹ سرکولیٹری سسٹم کے حوالے سے رہ گیا ہو تو وہ مجھے بتاؤ. کنٹرول روم کہہ رہے جی ایک پوائنٹ اور لے لیں. اچھا, تو ایک اور میں آپ کو بہت انٹرسٹنگ سا فن فیکٹ بتاتا ہوں. فن فیکٹ بتائیں. بالکل. تو اگر آپ ایک ایوریج پرسن کی آرٹریز لینا, ہماری باڈی کے اندر جو ساری آرٹریز, وینز اور کیپلریز ساری ملا کے, ٹھیک ہے, اور آپ ان کو اسٹریچ کریں ٹل اٹس فل کیپیسٹی, ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پورے ارتھ کے 2.5 راؤنڈز لگائیں گے, صرف ایک بندے کی آرٹریز, کیپلریز. نہ کرو, ریئلی؟ ایگزیکٹلی. یعنی پوری دنیا کا چکر لگا سکتی ہے ہماری آرٹریز. 2.5 چکر. 2.5 چکر لگ سکتے ہیں ایک انسان کے اندر جو آرٹریز, اگر ان کو جوائن کیا جائے. ایگزیکٹلی, اور اسٹریچ کیا جائے ان کو. واو واو واو, سبحان اللہ بھائی, کیا انسان بھی اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا کرشمہ ہے. ایک اور بتاؤ, ایک اور بتاؤ. ہمارا جو ہارٹ ہے نا, وہ ایک دن میں اتنا 80,000 لیٹرز آف بلڈ ایوری ڈے پمپ کرتا ہے. آپ سوچ لیں کہ جو ٹرین کا وہ 8,000 جی, جو ٹرین کی کمپارٹمنٹ ہوتے ہیں جن میں پانی بھرا ہوتا ہے, ہر دن ہمارا ہارٹ اتنا ہی بلڈ پمپ کرتا ہے کہ ہر دن اسی کنٹینر کو بلڈ سے ہر دن فل کیا جائے. ایک کنٹینر کو, پورے کنٹینر. اکیلا ہارٹ بیچارہ یہ سارے کام کر رہا ہوتا ہے. کافی محنت کرتا ہے, کافی محنتی ہے بھائی میرا ہارٹ. میں تو ہمیشہ کہتا تھا کہ میں نے تو زندگی میں جو نقصان اٹھائے اس کمبخت دل کی وجہ سے اٹھائے, لیکن آج پتہ چلا کہ نہیں کوئی فائدہ بھی ہے اس کا. ہے شکر ادا کرنا چاہیے. شکر ادا کرنا چاہیے. ایگزیکٹلی. بھائی بہت مزے کے فن فیکٹ سے بہت اچھی تمہاری پریزنٹیشن تھی طاہا. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ, اینڈ آئی لک فارورڈ کہ آئندہ بھی آپ سے شو میں ملاقات ہوتی رہے گی. ٹھیک ہے, آل دا بیسٹ. ہم چل کے لیں گے جناب رائزنگ پاکستان میں ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سبین اور میں آپ کی بہت ہی انٹرسٹنگ مہمانوں سے ملاقات کروانے والے ہیں. رہیے ہمارے ساتھ.